नाजरीन, ऊंची आवाज न्यूज बुलेटिन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेजबान इब्राहिम नफीस। चलिए देखते हैं आज की इंटरनेशनल, नेशनल, स्टेट और सिटी की ताज़ा तरीन खबरें, लेकिन उससे पहले नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। हरमाइन शरीफाइन में बच्चों के लिए सेफ्टी ब्रेसलेट्स। दुनिया तसव्वुफ का एक इल्मी समंदर दारे फ़ानी से विदा। सूफी बुजुर्ग हजरत पीर जुल्फ़िकार अहमद नक्शबंदी दुनिया फ़ानी से हुए रुखसत। ऑस्ट्रेलिया में हुई फायरिंग में बचाव करने वाला अहमद हीरो करार। दिल्ली में वोट चोरी के खिलाफ कांग्रेस की महारैली। बिहार में मुस्लिम खातून की बेहुरमती, नीतीश कुमार का नामुनासिब रवैया। महाराष्ट्र में बल्दियाती इंतखाबात का ऐलान, 15 जनवरी को वोटिंग। घने कोहरे की वजह से दिल्ली एयरपोर्ट पर फ्लाइट्स मुतासिर। नागपुर में नौकरी के मुतालिबे पर लाठीचार्ज। सदर हिंद द्रौपदी मुर्मू 16 दिसंबर से करेंगी कर्नाटक, तमिलनाडु और तेलंगाना का दौरा। अमिताभ बच्चन का नाम झांसी की वोटर लिस्ट में, जबकि कभी वो उस मकाम पर गए ही नहीं। जीबीए इंतखाबात में कांग्रेस टिकट के ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों के लिए नया ऐलान। सीएम इब्राहिम ने नई सियासी पार्टी कायम करने का किया ऐलान। रियासत कर्नाटक की 2 मायानाज शख्सियत मौलाना मोहम्मद शमसुद्दीन रशादी और शाह फैजुल्ला बेग जुनैदी का इंतकाल। अब इंटरनेशनल न्यूज तफसील से। मस्जिद हराम और मस्जिद नबवी में बच्चों की हिफाजत के लिए नया इक़दाम मुतारुफ कराया गया है। सऊदी हुक्काम बच्चों को शनाख्ती सेफ्टी रिस्क बैंड्स फराहम कर रहे हैं, जिन पर सरपरस्तों के नंबरात दर्ज होंगे। यह कदम बच्चों के गुम हो जाने की सूरत में फौरी शनाख्त और राब्ते में मदद फराहम करेगा। गल्फ मीडिया के मुताबिक ये ब्रेसलेट्स अहम दाखिली दरवाज़ों पर दस्तयाब हैं, जहां स्टाफ सरपरस्तों की मालूमात रजिस्टर करता है। हुक्काम ने ख़ास तौर पर उम्रा और हज के मसरूफ सीज़न में इस सहूलत से फ़ायदा उठाने की अपील की है। दुनिया के नामवर इस्लामी स्कॉलर, अजीम सूफ़ी बुजुर्ग, मारूफ रूहानी पेशवा हज़रत मौलाना हाफिज़ पीर जुल्फ़िकार अहमद नक्शबंदी मुजद्दिदी 14 दिसंबर 2025 को वफ़ात पा गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आपकी उम्र तकरीबन 72 बरस थी। हज़रत गुज़िश्ता कुछ अरसे से अलील थे। आपके इंतकाल की अचानक खबर से इल्मी, दीनी, रूहानी और सूफ़ी हलकों में गहरे रंजोगम की फ़ज़ा छा गई। आपके इंतकाल से न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में मौजूद आपके लाखों मुरीदीन, अक़ीदतमंदों और चाहने वालों को शदीद सदमा पहुंचा है। हज़रत की नमाज जनाजा 15 दिसंबर 2025 बरोज़ पीर को कराची में अदा की गई। हज़ारों उलमा, मशाइख, तलबा, मुरीदीन और अक़ीदतमंदों की जनाजे में शिरकत रही। हज़रत मौलाना हाफिज़ पीर जुल्फ़िकार अहमद नक्शबंदी की वलादत 1953 में पाकिस्तान के सूबे पंजाब में हुई। इब्तदाई तालीम अपने वालिदैन से और फिर दीनी तालीम के लिए दारुल कराची में दाखिला लिया, जहाँ से आला दीनी तालीम हासिल की। आपने कुरान व हदीस, फ़िक़्ह और तसव्वुफ़ में गहरी महारत हासिल की और तकरीबन 40 साल से ज़्यादा अरसे तक तदरीस, इस्लाह नफ्स और रूहानी तरबियत के मैदान में सरगर्म रहे। आपकी मजालिस में इस्लाह नफ्स, तज़किया क़ल्ब, इत्तिबाए सुन्नत और दुनिया व आखिरत में कामयाबी के अमली नुस्खे बयान किए जाते थे। हज़रत नक्शबंदी की शोहरत पूरी दुनिया में फैली थी। अमेरिका, यूरोप,
افریقہ اور ایشیا کے مختلف ممالک میں آپ کے لاکھوں مریدین موجود تھے۔ آپ کے دروس اور بیانات میں نہ سیاست ہوتی تھی اور نہ ہی نفرت، بلکہ صرف قرآن و سنت کی روشنی میں اصلاح معاشرہ، کردار سازی اور اللہ سے تعلق مضبوط بنانے پر زور دیا جاتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ ہر مکتب فکر کا فرد آپ کی باتوں سے متاثر تھا۔ حضرت کے سینکڑوں شاگرد دنیا کے مختلف حصوں میں دینی و اصلاحی خدمات انجام دے رہے ہیں۔ آپ کی وفات سے علمی و روحانی دنیا میں ایک عظیم خلا پیدا ہو گیا ہے جس کا پر ہونا مشکل ہے۔ البتہ آپ کی دینی خدمات، اصلاحی مشن اور روحانی ورثہ ہمیشہ زندہ رہے گا۔ آسٹریلیا کے سڈنی میں یہودیوں کی ایک مذہبی تقریب کے دوران فائرنگ کے واقعے میں ایک راہگیر احمد کو ہیرو قرار دیا جا رہا ہے۔ سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ احمد نے سفید قمیص میں ملبوس ہو کر پارکنگ ایریا میں مسلح شخص پر پیچھے سے حملہ کیا اور اسے زمین پر گرا کر رائفل چھین لی۔ بعد میں حملہ آور پیچھے ہٹ گیا جبکہ ایک دوسرا حملہ آور پل کے قریب موجود تھا۔ احمد کے بروقت اقدام سے ممکنہ طور پر کئی قیمتی جانیں بچ گئی تھیں۔ اب نیشنل نیوز تفصیل سے۔ کانگریس پارٹی نے دہلی کے رام لیلا میدان میں ووٹ چور گدی چھوڑ کے نعرے کے ساتھ بی جے پی اور الیکشن کمیشن کے خلاف اب تک کی سب سے شدید ریلی منعقد کی۔ راہل گاندھی نے الزام عائد کیا کہ ووٹ چوری بی جے پی کے ڈی این اے میں شامل ہے اور الیکشن کمیشن حکمران جماعت کے لیے کام کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ لڑائی سچ اور جھوٹ کے درمیان ہے اور عدم تشدد کے راستے پر چلتے ہوئے نریندر مودی اور آر ایس ایس حکومت کو اقتدار سے بے دخل کیا جائے گا۔ کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے نے بی جے پی قیادت کو غدار قرار دیا، جبکہ پرینکا گاندھی نے چیلنج دیا کہ بی جے پی بغیر الیکشن کمیشن کی مدد کے جیت کر دکھائے۔ ریلی میں سونیا گاندھی سمیت کئی وزرائے اعلیٰ بھی شریک تھے۔ اس کے علاوہ ملک بھر کے کانگریسی ورکرز اس ریلی کا بڑا حصہ تھے۔ ریاست کرناٹک کے بیشتر ڈسٹرکٹ سے ارکان اسمبلی کے علاوہ کارکنان نے اس میں حصہ لیا۔ حلقہ پولیکیشی نگر، حلقہ سروگنا نگر، حلقہ شیواجی نگر کے علاوہ گلبرگہ، رائچور، ہبلی و دیگر ڈسٹرکٹ کے کارکنان کا جوش بھی ریلی میں بہت عروج پر دیکھا گیا۔ بہار میں آیوش پریکٹیشنریز کو تقرر نامے تقسیم کرنے کی سرکاری تقریب اس وقت تنازع کا شکار ہو گئی جب وزیر اعلیٰ نتیش کمار نے اسٹیج پر موجود ایک مسلم خاتون کے ساتھ نامناسب رویہ اختیار کیا۔ برقع اور حجاب میں ملبوس خاتون سے مبینہ طور پر نقاب ہٹانے کی کوشش کی گئی، جسے نائب وزیر اعلیٰ نے روکنے کی کوشش بھی کی مگر عمل مکمل ہو گیا تھا۔ یہ واقعہ مذہبی آزادی اور خواتین کے وقار پر سنگین سوالات کھڑا کرتا ہے۔ حجاب محض لباس نہیں بلکہ مذہبی شناخت ہے جس میں زبردستی مداخلت کھلی بے احترامی ہے۔ ماضی میں بھی نتیش کمار کے غیر موزوں رویے پر سوالات اٹھ چکے ہیں۔ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ وزیر اعلیٰ فوری معافی مانگیں اور آئندہ ایسے واقعات نہ ہونے کی یقین دہانی کرائیں۔ مہاراشٹرا اسٹیٹ الیکشن کمیشن نے ممبئی اور تھانے سمیت 29 بلدیاتی اداروں کے زیر التوا انتخابات کا اعلان کر دیا ہے۔ ووٹنگ 15 جنوری جبکہ نتائج 16 جنوری کو جاری ہوں گے اور کوڈ آف کنڈکٹ نافذ ہو چکا ہے۔ ان انتخابات میں 3 کروڑ 48 لاکھ ووٹرز حصہ لیں گے اور 39,000 سے زائد ووٹنگ مراکز قائم کیے جائیں گے۔ او بی سی ریزرویشن معاملے کی وجہ سے انتخابات تاخیر کا شکار تھے مگر سپریم کورٹ کی ہدایات کے بعد رکاوٹیں دور ہوئی۔ نامینیشن 23 دسمبر سے 30 دسمبر تک جمع ہوں گے جبکہ جانچ 31 دسمبر کو اور فائنل لسٹ 3 جنوری کو شائع ہوگی۔ ممبئی میں واحد رکنی وارڈ سسٹم کے تحت ووٹر ایک ووٹ ڈالیں گے جبکہ دیگر بلدیات میں طریقہ مختلف ہوگا۔ دہلی کے اندرا گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر گھنے کہرے کے سبب 40 فلائٹس منسوخ جبکہ 4 پروازیں ڈائیورٹ کر دی گئی ہیں۔ 100 سے زائد پروازیں تاخیر کا شکار ہیں کیونکہ رن وے پر حد بصارت انتہائی کم ہو چکی ہے۔
एयरपोर्ट इंतजामिया के मुताबिक इस वक्त सिर्फ कैट 3 से लेस तैयारे ही प्रवास कर पा रहे हैं। स्पाइस जेट की दुबई से आने वाली और एयर इंडिया एक्सप्रेस की मुंबई से आने वाली प्रवास को जयपुर मोड़ दिया गया है। एयरलाइंस ने मुसाफिरों को सफर से पहले प्रवास की सूरत हाल जांचने का मशवरा दिया है। नागपुर के यशवंत स्टेडियम में नौकरी के मुतालिबे पर एहतजाज करने वाले नौजवानों पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया है और मुतअद्दिद मुजाहिरीन को हिरासत में ले लिया है। ये नौजवान चीफ मिनिस्टर यूथ स्किल ट्रेनिंग स्कीम के तहत तरबियत हासिल कर चुके हैं और उनका कहना है कि 11 महीनों की ट्रेनिंग के बावजूद तकरीबन 1,75,000 नौजवानों को रोजगार नहीं मिला। मुजाहिरीन असेंबली तक मार्च की तैयारी कर रहे थे, जिसकी इजाजत पुलिस ने नहीं दी। कशीदगी के बावजूद इजाफी पुलिस नफरी तैनात की गई है और 15 से 20 मुजाहिरीन, जिनमें खवातीन भी शामिल थीं, उनको हिरासत में ले लिया गया है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू 16 दिसंबर से 22 दिसंबर तक 7 रोजा दौरे पर कर्नाटक, तमिलनाडु और तेलंगाना का दौरा करेंगी। वो कर्नाटक के मंड्या जिले में श्री शिवरत्नेश्वर स्वामी जी की 1066वीं योम पैदाइश तकरीबात का इफ्तिताह करेंगी। 17 दिसंबर को तमिलनाडु के वेलूर में गोल्डन टेम्पल में दर्शन करेंगी। उसके बाद सदर राष्ट्रपति निलाइम बोलारम में क़याम करेंगी। 19 दिसंबर को हैदराबाद में पब्लिक सर्विस कमीशन चेयरपर्सन्स को कौमी कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह और 20 दिसंबर को अपनी 21वीं सालगिरह के मौके पर अमन व तरक्की से मुतालिक कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगी। यूपी के जिला झांसी की वोट लिस्ट में बॉलीवुड के सुपरस्टार अमिताभ बच्चन और उनके वालिद हरिवंश राय बच्चन के नामों का हैरत अंगेज इंकशाफ हुआ है। इत्तलात के मुताबिक अमिताभ बच्चन, जो मुंबई में मुकीम है और इलाहाबाद उनका आबाई शहर है, उनका नाम झांसी के मोहल्ले गछियाना की वोटर लिस्ट में दर्ज पाया गया। हैरान कुन बात यह है कि इस पते पर ना अमिताभ बच्चन और ना ही उनके वालिद कभी मुकीम रहे, बल्कि अब वहां एक मंदिर मौजूद है। यह इंकशाफ वोटर लिस्टों की खुसूसी नजरसानी के दौरान सामने आया। अब स्टेट न्यूज तफसील से। ग्रेटर बेंगलुरु अथॉरिटी के मुजवजा इंतखाबात के लिए कांग्रेस ने उम्मीदवारों से दरखास्तें तलब करने का ऐलान किया है। नायब वजीर आला DK शिव कुमार के मुताबिक 369 वार्ड्स के लिए दरखास्तें ऑनलाइन ली जाएंगी। आम उम्मीदवारों से 50,000 और SC/ST से 25,000 रुपए पार्टी फंड के लिए जमा किए जाएंगे। DK शिव कुमार ने वोट चोरी के खिलाफ जद्दोजहद जारी रखने और हर हलके में लीगल बैंक कायम करने का ऐलान भी किया है। साबिक मरकजी वजीर CM इब्राहिम ने रियासत में नई सियासी पार्टी बनाने का ऐलान किया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी बसवन्ना और डॉक्टर BR अम्बेडकर के नजरियात पर मबनी होगी। उन्होंने मौजूदा कांग्रेस हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि सिद्धारामैया और DK शिव कुमार के दरमियान कशीदगी की वजह से हुकूमत इंतशार का शिकार है और अवाम महंगाई से परेशान है। CM इब्राहिम ने कहा कि रियासत के अवाम के लिए तीसरी सियासी ताकत नागुज़ैर हो चुकी है। मारूफ आलिम दीन और दारुल सबील रशाद के साबिक उस्ताद जामिया दारुल बलाग पीनिया के बानी व मोहतमिम मौलाना मोहम्मद शमसुद्दीन रशादी मुख्तसर अलालत के बाद बरोज इतवार इंतकाल कर गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इंतकाल की खबर फैलते ही शहर के दीनी, तालीमी और इल्मी हलकों में गहरे रंजोगम की लहर दौड़ गई। मौलाना मरहूम ने अपनी पूरी जिंदगी तदरीस कुरान व हदीस और इल्मी खिदमत में सर्फ की। दारुल सबील रशाद बेंगलोर में 1979 से 1989 तक तदरीसी खिदमत अंजाम देने के बाद उन्होंने जामिया दारुल बलाग पीनिया में बहैसियत मोहतमिम इंतजामी जिम्मेदारियां संभाली। आपके बेशुमार शागिर्दान मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में दीनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं, जबकि आपके हमअसर उलमा में
مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صدر آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ اور مولانا امام حسین رحمانی جیسے علماء بھی شامل ہیں۔ مرحوم کی نماز جنازہ دارالعلوم سبیل الرشاد بنگلور میں بعد نماز عشاء حضرت مولانا سراج الدین رشادی استاذ دارالعلوم سبیل الرشاد کے اقتداء میں ادا کی گئی، جس میں علماء، طلبہ اور اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مختلف شخصیات نے ان کے انتقال پر گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ آپ کی علمی خدمات اور تربیتی اثرات طویل عرصے تک یاد رکھے جائیں گے۔ شہر بنگلور کی معروف شخصیت، اردو کے وظیفہ یاب استاذ اور خانقاہ جنیدیہ کے بانی و خلیفہ شاہ فیض اللہ بیگ جنیدی بروز اتوار 14 دسمبر 2025 کی دوپہر 12 بجے اچانک انتقال کر گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ نماز جنازہ بروز پیر 15 دسمبر 2025 صبح 10 بجے مسجد قادریہ عیدگاہ قدوس صاحب میں ادا کی گئی اور تدفین قدوس صاحب قبرستان میں عمل میں آئی۔ شاہ فیض اللہ بیگ جنیدی صاحب کئی خوبیوں کے مالک تھے۔ اپنی زندگی میں بہت سارے اداروں سے جڑ کر دینی و ملی خدمات میں مصروف تھے۔ مرحوم آل کرناٹکا ملی اجلاس اور جلسہ رحمت للعالمین کمیٹی کے چیئرمین، آل کرناٹک ایسوسی ایشن کراٹا کے سابق صدر اور خانقاہ جنیدیہ کے بانی تھے۔ اس کے علاوہ آپ ملی اداروں کے مسائل کو حکومت تک پہنچانے اور ان کو سلجھانے میں پیش رہے۔ سرکاری ملازمت سے وظیفہ یاب ہونے کے بعد انہوں نے خانقاہی خدمت کو اختیار کر لیا تھا۔ شہر بنگلور میں مرحوم کے بہت سارے مریدین بھی ہیں اور کئی دوست احباب بھی، جن میں کئی سماجی کارکنان ہیں جو شہر بھر میں پھیلے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کی مغفرت فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم خبریں۔ پھر ملاقات ہوگی تازہ ترین خبروں کے ساتھ۔